अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। 29वां पारा सूरतुन नूह तक हमने पढ़ा था। आज हम आगे से पढ़ते हैं सूरतुल जिन, और इस सूरह के 28 आयात हैं, 2 रुकुआत पर मुश्तमिल है। तवज्जो के साथ समात फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल ऊहिय इलय्य अन्नहु इस्तमअ नफ़रुम मिनल जिन्नि फ़क़ालू इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबा। क़ाफ़ को मोटा अदा करेंगे। ऊ व मद्दा है। इलय्य अन नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है। नफ़रुम रा को मोटा अदा करेंगे। मिनल जिन्नी नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है। फ़क़ा क़ाफ़ को मोटा अदा करेंगे, अलिफ मद्दा है। लू इन्ना ये मद जो है मद्दे जायज़ है। वह मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलिमा के शुरू में है और नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है, अलिफ मद्दा है। ये भी अलिफ मद्दा है। क़ुर क़ाफ़ को मोटा अदा करेंगे, रा साकिन से पहले पेश है, रा को मोटा अदा करेंगे। आ मद्दे असली है। नन नून तनवीन का इज़हार है, गुन्ना नहीं करेंगे। मद्दे असली इस वजह से कहा जाता है कि इनकी जो असल मिक़दार है इससे ज़्यादा इनको लंबा नहीं किया जाएगा, जो कि एक अलिफ है। ठीक है जी। अच्छा, मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना होगा। अजबैन, ठीक है। जब वक्फ करेंगे अलिफ मद्दा में तब्दील कर देंगे। यहदी इला रुश्दि फआमन्ना बिही वलन नुश्रिक बिरब्बिना अहदा। यहदी इला रुश्दि, ये जो मद है मद जायज़ है। फ़आ मद असली है। मन नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है, अलिफ मद्दा है। वक्फन हा को साकिन कर देंगे। मिलाने की सूरत में मद असली है, एक अलिफ की मिक़दार के बराबर लंबा किया जाएगा। यहाँ नून साकिन का इदगाम माल गुन्ना है। वलन, ठीक है। रा को बारीक पढ़ेंगे। बिरब, और इस रा को मोटा अदा करेंगे। नून पे मद्दे जायज़ हो रही है, ठीक है। अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलिमा के शुरू में है, और यहाँ भी जब वक्फ करेंगे अलिफ मद्दा में तब्दील कर देंगे। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इदगाम होगा। वअन्नहु तआला जद्दु रब्बिना मत्तख़ज़ साहिबतन वला वलदा। वाव को अदा करते हुए होंठों को गोल करना। जहाँ भी वाव अदा करनी है, वाव को अदा करते हुए दोनों होंठों को गोल करते हुए ना तमाम मिलने से वाव अदा होगी, ठीक है। नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है, मद्दे असली है। तआला आला दोनों मद्दे असली है। रा को मोटा अदा करेंगे, अलिफ मद्दा है। मत्तख़ज़ ख़ा को मोटा अदा करेंगे, बाकी बारीक हैं। सौद को मोटा अदा करेंगे और ये मद्दे असली है। हिबतन, यहाँ नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना है। वला ला अलिफ मद्दा है। वलदा, ये भी वक्फन अलिफ मद्दा में इसको तब्दील करेंगे। मिलाने की सूरत में भी नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना होगा। वअन्नहु कान यक़ूलु सफ़ीहुना अला अल्लाहि शतता। नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है। हु मद्दे असली है। का अलिफ मद्दा है। यक़ू क़ाफ़ को मोटा अदा करेंगे, व मद्दा है। सफ़ी फ़ी ये मद्दा है। हु ना अलिफ मद्दा है। अला अल्लाहि लफ्ज़ अल्लाह को मोटा अदा करेंगे, उससे पहले हर्फ पर ज़बर है और ये मद्दे असली है। शतता, ये ता दोनों ताओं को मोटा अदा करेंगे, ठीक है जी। और इसको वक्फन अलिफ मद्दा में तब्दील करेंगे। मिलाने की सूरत में नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना होगा। वअन्ना ज़नन्ना अल्लन तक़ूलल इंसु वल जिन्नु अला अल्लाहि कज़िबा। नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है, अलिफ मद्दा है। यहाँ भी नून मुशद्दद पे गुन्ना ज़रूरी है, और ये अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलिमा के शुरू में है, लिहाजा मद है, मद जायज़। अल, यहाँ नून साकिन का इदगाम है लेकिन बिला गुन्ना है, गुन्ना नहीं करेंगे। लं, यहाँ नून साकिन का इख्फा है, बारीक, ठीक है जी।
تقو قاف کو موٹا ادا کریں گے. لل انس نون ساکن کا باریک اخفا ہے. والجن نون مشدد پہ غنہ ضروری ہے. علی اللہ لفظ اللہ کو موٹا ادا کریں گے, پہلے حرف پر زبر ہے. کذبا وقفاً الف مدہ میں تبدیل کر دیں گے, ملانے کی صورت میں نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہوگا. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. نون مشدد پہ غنہ ضروری ہے. ہو مد اصلی ہے. کا الف مدہ ہے. را کو باریک پڑھیں گے, را کے نیچے زیر ہے. جا الف مدہ ہے. لم نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہے. من نون ساکن کا باریک اخفا ہے. یعو و مدہ ہے. ذو و مدہ ہے. بیری را کو باریک پڑھیں گے, را کے نیچے زیر ہے. جا الف مدہ ہے. لم نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہے. من الجن نون مشدد پہ غنہ ضروری ہے. فزا زا الف مدہ ہے. دو و مدہ ہے. ہم میم ساکن کا اظہار ہے. رہقا را کو موٹا ادا کریں گے. اچھا وقفاً الف مدہ میں تبدیل کریں گے, ملانے کی صورت میں نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہوگا. رہقا ٹھیک ہے جی. وَأَن نون مشدد پہ غنہ ضروری ہے. ہم میم ساکن کا اظہار ہے. ونو وا کو موٹا ادا کریں گے, نون مشدد پہ غنہ ضروری ہے. الف مدہ ہے. ونو وا کو موٹا ادا کریں گے اور یہ نون مشدد پہ غنہ ضروری ہے. نو و مدہ ہے. کما ما الف مدہ ہے. وننتم یہاں نون ساکن کا باریک اخفا ہے. ٹھیک ہے جی. میم ساکن کا اظہار ہے. اللین یہاں نون ساکن کا ادغام بلا غنہ ہے اور یہ نون ساکن کا ادغام مع الغنہ ہے. ٹھیک ہے, ادھر غنہ کریں گے, ادھر غنہ نہیں کریں گے. یب با کو قلقلے کے ساتھ پڑھیں گے. عسى اللہ لفظ اللہ کو موٹا ادا کریں گے, اس سے پہلے حرف پر زبر ہے. احد وقفاً الف مدہ میں تبدیل کر دیں گے, ملانے کی صورت میں نون تنوین کا ادغام ہوگا. وَأَن نون مشدد پہ غنہ ضروری ہے. نا الف مدہ ہے. لَمَسْنَا السَّمَاءَ سین کو باریک سیٹی سے ادا کریں گے. ٹھیک ہے, میم پہ جو مد ہے یہ مد واجب ہے. اچھا جی. فَوَجَدْنَاهَا جیسے میں نے پہلے بتا چکا ہوں, واو کو ادا کرتے ہونٹوں کو گول کرنا ہے. یہاں دال پہ قلقلہ کرنا ہے, دال کو ہلا کے پڑھنا ہے. نا مد اصلی ہے. ہا الف مدہ ہے. مولیت را کو موٹا ادا کریں گے. یہاں نون تنوین کا اخفا ہوگا باریک. شدیدوں شدیدی یہ مدہ ہے. دوں نون تنوین کا ادغام مع الغنہ ہے. وشہوبا ٹھیک ہے جی. وقفاً الف مدہ میں تبدیل کر دیں گے. وَأَنَّا نون مشدد پہ غنہ ضروری ہے. الف مدہ ہے. کن نون مشدد پہ غنہ ضروری ہے. الف مدہ ہے. نق قاف کو موٹا ادا کریں گے. اچھا جی. عودو عین کو واضح نکالنا ہے. منہا نون ساکن کا اظہار. ہا الف مدہ. مقا قاف کو موٹا ادا کریں گے, مد اصلی ہے. مقاعد للسمع یہاں میم ساکن کا اظہار ہے, غنہ نہیں کریں گے. فَمَن يَسْتَمِعِ الْآنَ نون ساکن کا ادغام مع الغنہ ہے. آ مد اصلی ہے. یجد دال کو ہلا کے پڑھنا ہے. لہو لام کو لمبا نہیں کریں گے. ہو مد اصلی ہے. شہا ہا الف مدہ ہے. برصد یہاں نون تنوین کا ادغام ہے لیکن بلا غنہ ہے. را کو موٹا ادا کریں گے. را کے اوپر زبر ہے. صاد کو موٹا ادا کریں گے. وقفاً الف مدہ میں تبدیل کر دیں گے. ٹھیک ہے جی. یہاں تک آج ہم نے پڑھا ہے. اب مکمل جو ہے وہ تلاوت سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. आयत नंबर 9 तक आज हमने पढ़ा है सूरतुल जिन। इंशाअल्लाह ताला आगे हम अगले सबक में पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।